अस्सलाम वालेकुम गाइस। पाकिस्तान कैसे टूटा? पाकिस्तान तोड़ने के जिम्मेदार कौन? फौजी जर्नल या सियासतदान? पाकिस्तानी तरीक के सबसे शफाफ तरीन इंतखाबात किस आर्मी चीफ ने करवाए और यही इंतखाबात पाकिस्तान टूटने की वजह बने? सकूते डाका के अहम किरदार शेख मुजीबुर रहमान को फौजी नौजवानों ने घर में घुसकर कत्ल क्यों किया? मैं हूं इजाज अली और आज की इस वीडियो में हम यही सब कुछ आपको बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि तरीके मुस्तनद हक़ाइक़ से वाकिफ हो सके। नाज़रीन, जनरल याहिया ने मार्च 1969 को अयूब खान को इस्तीफ़ा देने पर मजबूर किया और चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बन गए। अब जनरल याहिया एक ही वक्त में पाकिस्तान के सदर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर थे। जनरल याहिया अयूब के ज़वाल के असबाब देख चुके थे, इसलिए इन्होंने अयूबी दौर में सियासतदानों पर लगी पाबंदियों को ख़त्म किया। जनरल याहिया ने अयूब का मुतनाज़ा तरीन आइन भी मनसूख कर दिया। इन्होंने दिसंबर 1970 में सदारती इंतखाबात करवाए। नाज़रीन, ये पाकिस्तानी तरीक के पहले आम इंतखाबात थे जिसमें एक आदमी एक वोट का असूल इस्तेमाल हुआ, लेकिन इस इलेक्शन को पाकिस्तान के सबसे शफाफ तरीन इलेक्शन कहा जाता है, लेकिन इन शफाफ तरीन इलेक्शन का नतीजा बहुत खौफनाक साबित हुआ। बंगाल यानी मशरकी पाकिस्तान में शेख मुजीबुर रहमान ने क्लीन स्वीप किया और 160 नशिस्तें जीत ली, लेकिन इनकी जमात मगरबी पाकिस्तान में एक सीट भी हासिल ना कर सकी। दूसरी तरफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मगरबी पाकिस्तान में 81 नशिस्तें जीती, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो मशरकी पाकिस्तान में एक सीट भी ना ले सके। पाकिस्तान वाज़ेह तौर पर दो हिस्सों में तकसीम हो चुका था। पूरा मशरकी पाकिस्तान शेख मुजीबुर रहमान के साथ खड़ा था और शेख मुजीबुर रहमान आईनी लिहाज से पाकिस्तान के नए हुक्मरान थे। नाज़रीन, जनरल याहिया की ज़िम्मेदारी थी कि इक़्तिदार शेख मुजीबुर रहमान को मुंतकिल करते। इस मकसद के लिए जनरल याहिया ने 1 फरवरी 1971 में ढाका में कौमी असम्बली का इजलास बुलाया। नाज़रीन, ये एक तरीगी मौका था। पाकिस्तान को मशरकी पाकिस्तान से मुंतखब क़यादत मिल रही थी, लेकिन इस तरीगी मौके पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कौमी असम्बली इजलास में शिरकत करने से इनकार कर दिया। न सिर्फ शिरकत से इनकार किया बल्कि इन्होंने अपने नुमाइंदों को भी धमकी दी कि जो कौमी असम्बली इजलास में शिरकत करेगा इसकी टांगें तोड़ देंगे। नाज़रीन, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शेख मुजीबुर रहमान के 6 निकात पर एतराज़ था। नाज़रीन, भुट्टो समझते थे कि शेख मुजीबुर रहमान के 6 निकात पाकिस्तान से अलहदगी के निकात हैं, लेकिन सियासी माहिरीन कहते हैं शेख मुजीबुर रहमान पर एतराज़ात के बावजूद भुट्टो को इजलास में ज़रूर शिरकत करनी चाहिए थी। भुट्टो ने जनरल याहिया पर इजलास मुलतवी करने पर दबाव डाला। जनरल याहिया ने इजलास मुलतवी कर दिया। इजलास का मुलतवी होना था कि मशरकी पाकिस्तान में आग लग गई। बंगाली समझने लगे मगरबी पाकिस्तान की इशराफिया हमें इक़्तिदार मुंतकिल नहीं करना चाहती। पाकिस्तान में सिविल नाफरमानी की तारीख चल पड़ी। भारत जो पहले ही मौके की तलाश में बैठा था, भारत ने बागी गिरोह मुफ्ती बाहिनी के ज़रिए बगावत शुरू करवा दी। मुफ्ती बाहिनी के गिरोह ने पाक फ़ौज और मगरबी पाकिस्तान के हामियों पर हमले शुरू कर दिए। ये पाकिस्तान बचाने का आखिरी मौका था। नाज़रीन, अगर उस वक्त एक इजलास बुलाकर इक़्तिदार इंतखाबात जीतने वाले के सुपुर्द कर दिया जाता तो शायद पाकिस्तान की तारीख आज कुछ और होती। जनरल याहिया ने बगावत कुचलने के लिए फौजी एक्शन शुरू कर दिया। नाज़रीन, ये तरीगी हकीकत है कि फ़ौजी एक्शन को भुट्टो समेत तमाम बड़ी सियासी जमातों ने सपोर्ट किया। पाक फ़ौज ने मुफ्ती बाहिनी की बगावत को 9 माह में कुचल दिया।
دوسری طرف موقع کی تلاش میں بیٹھے بھارت نے اپنی سازشیں ناکام ہوتی دیکھی تو انٹرنیشنل بارڈر کراس کر کے مشرقی پاکستان پر حملہ کر دیا۔ پاک فوج چاروں طرف سے گھیرے میں آ گئی۔ جغرافیہ ہمارے خلاف تھا۔ پاک فوج مرکز سے 1000 میل دور تھی۔ چاروں طرف سے دشمن پوری سپلائی لائن کے ساتھ پاکستان کو گھیرا ڈال چکا تھا۔ اس جنگ میں شکست دیوار پر لکھی تھی۔ ناظرین، اس جنگ میں پاکستان کو اپنی تاریخ کی سب سے شرمناک شکست کا سامنا کرنا پڑا اور 90,000 فوجی بھارت کے قیدی بن گئے۔ ملک ٹوٹ چکا تھا۔ پاکستان مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان کی بجائے صرف پاکستان رہ چکا تھا۔ ناظرین، ملک ٹوٹنے کا ذمہ دار کوئی ایک فرد نہیں ہو سکتا، اس کے پیچھے سینکڑوں عوامل ہوتے ہیں، لیکن اگر یہ دیکھنا ہو کہ اگر کوئی شخص ملک کو توڑنے سے بچا سکتا تھا تو وہ تھے جنرل یحییٰ۔ جی ہاں ناظرین، جنرل یحییٰ، کیونکہ بطور صدر اور چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ان کی آئینی ذمہ داری تھی کہ اقتدار سب سے زیادہ ووٹ لینے والے کو ایمانداری سے منتقل کرتے۔ انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ سانحہ مشرقی پاکستان کے ساتھ ہی جنرل یحییٰ کے اقتدار کا سورج بھی غروب ہو گیا۔ ناظرین، جنرل یحییٰ نے ذوالفقار علی بھٹو کو اقتدار منتقل کر دیا۔ بھٹو چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر اور دستور ساز اسمبلی کے سربراہ بن گئے۔ ناظرین، ذوالفقار علی بھٹو نے اقتدار سنبھالا اور جنرل یحییٰ کو نظر بند کر دیا۔ باقی زندگی میں جنرل یحییٰ زیادہ دیر نظر بند رہے۔ بھٹو کی پھانسی کے 1 سال بعد سقوط ڈھاکہ کا اہم ترین کردار یعنی جنرل یحییٰ انتقال کر گئے۔ ادھر پاکستان سے الگ ہونے والے بنگلہ دیش میں ایک کے بعد ایک فوجی بغاوتیں جنم لینے لگی، یہاں تک کہ علیحدگی کے صرف 4 سال بعد ڈھاکہ میں شیخ مجیب الرحمان کو نوجوان فوجی افسروں نے گھر میں گھس کر قتل کر دیا۔ یوں صرف 10 سال کے اندر سقوط ڈھاکہ کے تینوں اہم کرداروں یعنی بھٹو، شیخ مجیب الرحمان اور جنرل یحییٰ موت کی وادی میں جا سوئے۔ پاکستان میں سقوط ڈھاکہ کے سانحے کی وجوہات جاننے کے لیے کمیشن بنایا گیا۔ اس کمیشن کے سربراہ بنگال سے تعلق رکھنے والے چیف جسٹس حمود الرحمان تھے۔ انہوں نے سقوط ڈھاکہ پر تفصیلی رپورٹ تیار کی۔ رپورٹ میں ذمہ داروں کا تعین کیا گیا اور سقوط ڈھاکہ کے عوامل بھی لکھے گئے۔ یہ رپورٹ بھٹو کے دور میں مکمل ہوئی، لیکن چند مصلحتوں کے پیش نظر انہوں نے رپورٹ کو شائع نہیں کیا۔ وہ دن اور آج کا دن وہ رپورٹ کبھی سامنے نہ آ سکی۔ اس رپورٹ کے کچھ حصے بھارت میں تو شائع ہوئے، لیکن پاکستان میں اسے کبھی پبلک نہیں کیا گیا۔ پاکستان کی کہانی جاری ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے بھارت پر کیا دباؤ ڈالا کہ بھارت 90,000 فوجی قیدی رہا کرنے پر مجبور ہو گیا اور جنرل ضیاء الحق کس طرح ایک اور مارشل لا لگانے میں کامیاب ہوئے۔ یہ جاننے کے لیے ہسٹری آف پاکستان کی اگلی قسط دیکھیے گا۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کی معلومات میں اضافہ کیا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ تاریخ کے مستند حقائق سے واقف ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔